War, noting the involvement of mercenaries from Africa and Asian countries, including Pakistan, and that response. I heard the report. We understand that it's not easy. Still, you're Ukrainians. You're fighting Tajiks, Uzbeks, Chinese and Pakistanis, as your commander said. नाजरीन, दुनिया एक बार फिर जंग के दहाने पर खड़ी है। एक बार फिर पाकिस्तान जंग का मैदान बनने वाला है। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने तहलका-खेज़ दावा कर दिया। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि पाकिस्तानी फौजी रूसी अफवाज के साथ मिलकर यूक्रेन के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। ये दावा न सिर्फ हैरानकुन है बल्कि एक ख़तरनाक आलमी बयानिए का हिस्सा लगता है, जिसके पीछे कई बैनुल-अक़वामी ताकतें मुतहर्रिक दिखाई दे रही हैं। पाकिस्तान ने इस इल्ज़ाम को सख्ती से मुस्तरद करते हुए उसे मनगढ़ंत, बेबुनियाद और बदनीयती पर मबनी करार दिया है। लेकिन सवाल ये है कि यूक्रेन ऐसी इल्ज़ाम तराशी से क्या हासिल करना चाहता है? क्या ये एक सफारती चाल है या फिर पाकिस्तान को एक नए महाज़ जंग में घसीटने की मुनज़्ज़म कोशिश? इस इल्ज़ाम का वक्त भी इंतहाई अहम है, क्योंकि हाल ही में पाकिस्तान ने ईरान और चीन से जो माहिदे किए हैं वो अमेरिका और उसके मगरबी इत्तेहादियों को खटक रहे हैं। ऐसे में ये तासुर पैदा किया जा रहा है कि पाकिस्तान अब चीन के साथ साथ रूस के करीब जा रहा है और ये दबाव भी उसी तनाज़र में बढ़ाया जा रहा है। भारत की जानिब से भी पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, न सिर्फ सफारती सतह पर बल्कि मीडिया वार और खित्ते में प्रॉक्सीज़ के ज़रिए पाकिस्तान को एक बार फिर दीवार से लगाने की तैयारी की जा रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की भारत पर टैरिफ बढ़ाने की धमकी भी एक नया महाज खोल चुकी है। भारत, जो हमेशा अमेरिका का स्ट्रेटजिक पार्टनर रहा, अब वाशिंगटन की मुआशी पाबंदियों का सामना कर रहा है और इसकी नज़रें एक बार फिर पाकिस्तान पर हैं, ताकि अपने अंदरूनी और बैरूनी बहरानों का रुख किसी और तरफ मोड़ा जा सके। दोस्तों, यूक्रेन का इल्ज़ाम, अमेरिका का दबाव, भारत का रद्द अमल, ये सब एक बड़े स्ट्रेटजिक पजल का हिस्सा हैं। ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को एक नए आलमी खेल का मोहरा बनाने की कोशिश हो रही है, एक ऐसी जंग का हिस्सा जिसका ना उसे फ़ायदा है और ना ही उसमें उसका कोई किरदार। लेकिन पाकिस्तान अब 90 की दहाई का कमज़ोर मुल्क नहीं, ये एटमी सलाहियत का हामिल और बैनुल-अक़वामी सफारती महाज पर मुतहर्रिक रियासत है। अब सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान इस आलमी जाल से ख़ुद को बचा पाएगा? क्या यूक्रेन के इल्ज़ामात महज प्रोपेगेंडा है या इसके पीछे कोई गहरी साजिश है? और क्या वाकई पाकिस्तान को एक नई जंग में धकेला जा रहा है? इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले जिक्र करते हैं अमेरिका और भारत के दरमियान बढ़ती कशीदगी की। रूस से तेल खरीदने पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत पर आयद टैरिफ मजीद बढ़ाने का ऐलान कर दिया। सोशल मीडिया पर जारी बयान में डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि भारत न सिर्फ बड़ी मिकदार में रूसी तेल खरीद रहा है बल्कि उसे फ़रोख्त करके मुनाफा भी कमा रहा है। भारत को कोई परवाह नहीं कि यूक्रेन में रूसी फ़ौज के हाथों कितने लोग मारे जा रहे हैं। इसी वजह से अब भारत पर टैरिफ में और भी इजाफा करने जा रहा हूँ। गुज़श्ता रोज़ भी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के एक मुशीर ने भारत पर इल्ज़ाम आयद किया था कि वो रूस से तेल खरीद कर यूक्रेन के खिलाफ जारी जंग में उसे माली मुआवनत फराहम कर रहा है। इंडिया ने इस पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। भारत का कहना है कि यूक्रेन तनाज़े के आगाज़ के बाद रूस से तेल दरामद करने पर अमेरिका और यूरोपीय यूनियन की जानिब से इंडिया को निशाना बनाया जाता रहा है। अमेरिका ने इस वक्त आलमी तवानाई मंडियों के इस्तेहकाम को मुस्तहकम करने के लिए इंडिया की जानिब से इस तरह की दरामदात की हौसला अफजाई की थी। इंडिया की महकमा ख़ारजा के बयान में वजाहत देते हुए कहा कि इंडिया की दरामदात का मकसद इंडियन सार्फिन के लिए सस्ती तवानाई की लागत को यकीनी बनाना है। ये आलमी मार्केट की सूरत हाल की वजह से एक ज़रूरत है। बयान में कहा गया कि इंडिया पर तनकीद करने वाले मुल्क खुद रूस के साथ तिजारत कर रहे हैं। हमारे मामले के बरक्स इनकी ये तिजारत एक अहम कौमी मजबूरी भी नहीं है। इंडिया को निशाना बनाना गैर मुनसिफाना और गैर माकूल है। किसी भी बड़ी मईशत की तरह इंडिया भी अपने कौमी मफादात और इक़्तिसादी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करे। दोस्तों, अमरीकी सदर ट्रंप का ये बयान कि भारत रूसी तेल खरीद कर न सिर्फ मुनाफा कमा रहा है बल्कि जंगी मशीन को फ़ंड भी फराहम कर रहा है, दरअसल एक सख्त स्ट्रेटजिक पैगाम है और ये महज भारत के खिलाफ बयान नहीं बल्कि दुनिया भर को ये बावर कराने की कोशिश है कि अमेरिका अब नई पॉलिसी गेम खेलने जा रहा है। ये हकीकत किसी से पोशीदा नहीं कि भारत ने रूस यूक्रेन जंग के आगाज़ के बाद रूसी तेल की दरामदात में कई गुना इजाफा किया है और वो उसे रिफ़ाइन करके दीगर ममालिक को बेचकर मुआशी फ़ायदा भी उठा रहा है। लेकिन अमेरिका के लिए असल मसला ये नहीं कि भारत तेल खरीद रहा है, बल्कि मसला ये है कि भारत अमरीकी पाबंदियों को बाईपास करके अपने मुआशी मफादात को मुकद्दम रख रहा है और इस दौरान अमरीका की स्ट्रेटजिक तरजीहात को नज़रअंदाज कर रहा है। ये वो रवैया है जिसे अमरीका बर्दाश्त करने के मूड में नहीं लगता। ये तनाज़े सिर्फ
امریکہ بھارت تجارتی جنگ نہیں بلکہ یہ ایک بڑی اسٹریٹجک تبدیلی کی علامت ہے۔ دنیا دو بڑے کیمپوں میں تقسیم ہوتی جا رہی ہے، امریکہ اور اس کے مغربی اتحادی، دوسرا کیمپ روس، چین اور اس کے اتحادی ہیں۔ انڈیا کے لیے درد سر یہ بنا ہوا ہے وہ پاکستان کی موجودگی کی وجہ سے اس کیمپ کا حصہ بننے سے گریز کر رہا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی۔ انہوں نے الزام لگایا کہ شمال مشرقی یوکرین میں یوکرینی فوجی غیر ملکی کرائے کے سپاہیوں سے لڑ رہے ہیں، جن کا تعلق چین اور پاکستان سمیت افریقہ کے مختلف علاقوں کے ساتھ ہے۔ زیلنسکی اس سے پہلے بھی ماسکو پر یوکرین کے خلاف جنگ میں چینی جنگجو بھرتی کرنے کا الزام لگا چکے ہیں، جس کی بیجنگ نے تردید کی۔ زیلنسکی کا کہنا ہے کہ اس محاذ پر ہمارے جنگجو بتا رہے ہیں کہ جنگ میں چین، تاجکستان، ازبکستان، پاکستان اور افریقی ممالک کے کرائے کے سپاہی حصہ لے رہے ہیں، ہم اس کا جواب دیں گے۔ پاکستان نے یوکرینی صدر کے بیان کو مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ حکومت پاکستان ان الزامات کو مکمل طور پر مسترد کرتی ہے۔ اس حوالے سے کسی بھی سطح پر کوئی صداقت نہیں پائی جاتی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ اب تک یوکرینی حکام نے نہ تو حکومت پاکستان سے باضابطہ طور پر کوئی رابطہ کیا اور نہ ہی ان دعووں کے حق میں کوئی قابل تصدیق یا ٹھوس شواہد فراہم کیے گئے ہیں۔ پاکستان اس معاملے پر یوکرین سے باضابطہ رابطہ قائم کرے گا اور اس نوعیت کے الزامات کی وضاحت طلب کی جائے گی۔ دفتر خارجہ نے واضح کیا ہے کہ پاکستان یوکرین تنازع کے پرامن اور سفارتی حل پر یقین رکھتا ہے اور اقوام متحدہ کے چارٹر کے اصولوں کے مطابق بات چیت کے ذریعے مسئلے کے حل کی بھرپور حمایت کرتا ہے۔ دوستو، یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی کے تازہ ترین الزامات نہ صرف حیران کن ہیں بلکہ ایک بڑے سفارتی سوال کو جنم دے رہے ہیں۔ کیا یوکرین کو واقعی پاکستان کے خلاف شکایت ہے یا یہ محض عالمی جنگی بیانیے میں پاکستان کو گھسیٹنے کی ایک اور کوشش ہے؟ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ یوکرین یا اس کے مغربی اتحادیوں کی جانب سے ایسے بیانات سامنے آئے ہوں۔ اس سے پہلے چین جیسے بڑے ملک پر بھی جنگجو بھیجنے کا الزام لگایا گیا تھا، جسے بیجنگ نے واضح طور پر مسترد کر دیا۔ اب اسی فہرست میں پاکستان، ازبکستان، تاجکستان اور افریقی ممالک کو بھی شامل کیا جا رہا ہے۔ یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ یوکرین ایک ایسی جنگ لڑ رہا ہے جو اب صرف میدان جنگ تک محدود نہیں بلکہ اس کی سفارتی حدیں بھی پھیل چکی ہیں۔ ایسے میں بغیر کسی ثبوت کے الزامات نہ صرف عالمی سطح پر کشیدگی کو ہوا دیتے ہیں بلکہ ان ممالک کے لیے خطرناک نتائج بھی پیدا کر سکتے ہیں جن کا براہ راست اس جنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان کا رد عمل نہایت متوازن اور ذمہ دارانہ رہا۔ نہ صرف الزامات کو مسترد کیا گیا بلکہ یوکرین سے باضابطہ وضاحت طلب کرنے اور اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت پرامن حل کی حمایت کا اعلان کیا گیا۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کسی بھی عالمی تنازع میں ذمہ دار ریاست کے طور پر اپنا کردار ادا کرنے کا خواہش مند ہے، نہ کہ کسی کی پراکسی جنگ کا حصہ بننے کا۔ مگر یہ سوال اب بھی باقی ہے، کیا پاکستان کو جان بوجھ کر ایک نئے جیو پولیٹیکل جال میں پھنسایا جا رہا ہے؟ کیا یہ الزامات عالمی اسٹیبلشمنٹ کی وہی پرانی چال ہے جو ماضی میں کئی ممالک کے خلاف استعمال کی جاتی رہی؟ عالمی برادری کو بھی سوچنا ہوگا کہ اگر اس طرح کی غیر مصدقہ اور سیاسی بنیادوں پر الزامات معمول بن جائیں تو سفارتکاری اور امن کے امکانات مزید معدوم ہو جائیں گے۔ پاکستان کو چاہیے کہ وہ نہ صرف اپنی پوزیشن پر ڈٹا رہے بلکہ عالمی فورمز پر سفارتی سطح پر مضبوط موقف بھی اپنائے اور جتنا ممکن ہو اس ٹریپ میں آنے سے باز رہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔